अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू ऑल आर डूइंग वेल एंड वेलकम बैक टू अनदर कुकिंग स्टोरी। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे और बहुत खुश होंगी। आज की रमज़ान सीरीज़ की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही मज़ेदार सा क्रीमी कैरमल डिलाइट, जो कि आप रमज़ान में इफ्तार पे बना सकते हैं और इवन आप ईद पे भी बना के सर्व कर सकते हैं, क्योंकि ये रमज़ान और ईद दोनों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और बेस्ट ऑप्शन है। कैरमल डिलाइट बनाने के लिए सबसे पहले कैरमल सॉस रेडी करेंगे। इसके लिए एक पैन में 1 कप चीनी ऐड करके लो फ्लेम पे कम्प्लीटली मेल्ट कर लें। जब चीनी कम्प्लीटली मेल्ट हो जाए तो इसके अंदर 1.5 टेबल स्पून बटर ऐड करें, जो कि रूम टेम्परेचर पे सॉफ्ट हुआ हो। ठंडा ऐड नहीं करना, अदरवाइज़ इसके अंदर क्रिस्टल्स बन जाएंगे। अच्छे से इसको मेल्ट कर लेंगे और मेल्ट करने के बाद फ्लेम ऑफ कर दें। फिर यहाँ पे इसके अंदर ऐड करेंगे 1/2 कप टू 3/4 कप के जितनी टेट्रा पैक क्रीम। फ्लेम बिल्कुल ऑफ होनी चाहिए, क्योंकि ये स्प्लैश आउट होती है और आपके हाथ जल सकते हैं। यहाँ पे इफ़ यू गाइस कैन सी, तो मेरे पास जो कैरमल का कलर है वो बहुत ही खूबसूरत सा है, मतलब बिल्कुल लाइट है। अगर कभी आपके पास कैरमल का कलर डार्क हो जाए तो आपने घबराना बिल्कुल नहीं है। आपने इसके अंदर क्रीम थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर देनी है बस। यहाँ पे इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद हम इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर लेंगे। एंड यू गाइस कैन स्टोर इट फॉर एज लॉन्ग एज यू वांट इन रेफ्रिजरेटर। फ्रिज में आप जितना चाहे ऐसा इसको स्टोर करें। ये बहुत सी रेसिपीज़ में यूज़ हो जाता है, बहुत से शेक्स में यूज़ हो जाता है, केक्स में यूज़ हो जाता है, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता। तो यहाँ पे इसको अब मैं बंद करके फ्रिज में रख लूँगी, क्योंकि कैरमल डिलाइट में जो हमने कैरमल सॉस यूज़ करनी है वो कम्प्लीटली ठंडी होनी चाहिए। डिज़र्ट्स में ये ठंडी ही जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हमने रेडी करना है कैरमल क्रंच। तो कैरमल क्रंच के लिए 1/4 कप शुगर लेकर इसको स्लो फ्लेम पे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। साइड बाय साइड एक पिज़्ज़ा पैन लें या फिर कोई भी स्टील की प्लेट ले लें। इसको अच्छे से ग्रीस करेंगे विद ऑयल, बटर या देसी घी, व्हाटएवर सूट्स यू। अच्छे से ग्रीस कर लें और साइड बाय साइड यहाँ पर हमारे पास शुगर मेल्ट हो रही है। जैसे यहाँ पर शुगर कम्प्लीटली मेल्ट हो जाए तो इसको एक दफ़ा अच्छे से मिक्स करें, ताकि इसके अंदर कोई भी ग्रेन्यूल्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से कम्प्लीटली मेल्टेड होनी चाहिए। फिर इसके अंदर ऐड करेंगे सेम अमाउंट में 1/4 कप के जितने आमंड्स। आप यहाँ पे आमंड्स की जगह वॉलनट्स या कोई भी ड्राई फ्रूट जो आपको ज़्यादा पसंद हो आप वो भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन क्योंकि प्रलीन ज़्यादातर आमंड से ही बनता है तो मैंने इसके अंदर जस्ट आमंड ही ऐड किया। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम लोग ग्रीस्ड पैन में ऐड करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर जैसे ही ये ठंडा हो तो इसको निकालना बहुत ईजी होगा। आप लोग ईजिली जो है वो इसको निकाल सकते हैं। हल्का सा आपने इसको नीचे से प्रेस करना और ये फ़ौरन से रिमूव हो जाता है। अदरवाइज़ आप अगर किसी ग्लास प्लेट में या प्लास्टिक की प्लेट में ऐड करेंगे तो फिर उसको रिमूव करना बहुत मुश्किल होगा। यू गाइस कैन यूज़ एनी सिलिकॉन मैट एज वेल। सिलिकॉन मैट पर भी बहुत ईजिली निकल आता है। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो आपने इसको अच्छे से जो है वो तोड़ लेना है और इसको क्रश कर लेना है। क्रश करने के लिए यू गाइस कैन यूज़ रोलिंग पिन, एक बेलन भी आप यूज़ कर सकती हैं, और अदरवाइज़ इस तरह से जो मीट हैमर होता है आप उसके साथ भी इसको ईजिली क्रश कर सकती हैं। तो अच्छे से यहाँ पे इसको फाइनली हम लोग क्रश कर लेंगे, ताकि आमंड्स और प्रोलीन दोनों अच्छे से क्रश हो जाएं। सारे प्रोलीन को अच्छे से क्रश करने के बाद सेव इट फॉर लेटर यूज़। इसके बाद कैरमल डिलाइट के लिए क्रीम रेडी करनी है, जिसके लिए मैंने लिया यहाँ पर 200 ml के जितनी विपिंग क्रीम। विपिंग क्रीम ज़्यादा बेस्ट रहती है ऐसे डिज़र्ट में एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल टेट्रा पैक की क्रीम, क्योंकि वो थोड़ी देर बाद ही अगेन लूज़ हो जाती है। तो यहाँ पे इसकी स्टिफ पीक्स रेडी कर लेंगे। नॉर्मल से स्टिफ पीक्स रखनी है, बहुत ज़्यादा इसको हार्ड नहीं करना। जैसे ही स्टिफ पीक्स आना स्टार्ट हों तो दैट इज़ इनफ। फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे यहाँ पर कैरमल। जो मैंने कैरमल रेडी किया था उसमें से हाफ़ अमाउंट इसके अंदर ऐड कर देंगे। कैरमल को मैंने थोड़ा सा दोबारा गर्म किया था, जिसकी वजह से यहाँ पर मेरा कैरमल का कलर थोड़ा सा डार्क हो गया, तो इसमें कोई इशू नहीं है। इसको सारा ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और क्रीम को ठंडा कर लेंगे। मीनवाइल यहाँ पर अब एक सोक रेडी करना है, जिसमें मैंने लिया 1/4 कप के जितना दूध और इसके अंदर 1 टीस्पून की जितनी कॉफ़ी ऐड करेंगे। इसके साथ ही ऐड करेंगे यहाँ पर कंडेंस मिल्क, जो कि ऑप्शनल है। अगर ऐड करें तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा इन्हांस होता है, लेकिन अगर अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकती हैं। कंडेंस मिल्क मैंने यहाँ पे 1 टेबल स्पून ऐड किया। ये ऐड करके इसको अगेन बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हमारे पास सिरप रेडी है। कॉफ़ी और कैरमल का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही इन्हांस और कॉम्प्लीमेंट करता है। इसके बाद यहाँ पर कोई भी एक ग्लास बोल ले लेंगे, जिसमें भी आपने सारा डिज़र्ट जो है वो रेडी करना है, क्योंकि ग्लास बोल में डिज़र्ट्स बने हुए बहुत खूबसूरत लगते हैं। बेस में सबसे पहले प्लेन केक लगाएंगे।
کیونکہ پلین کیکس جو ہیں وہ ایزیلی آپ کو مارکیٹ سے مل جاتے ہیں، اسٹور سے مل جاتے ہیں. تو پلین کیک کی سب سے پہلے یہاں پر بیس لگائیں گے. اس کے بعد پلین کیکس کی بیس دینے کے بعد جو ہم لوگوں نے سرپ ریڈی کیا تھا وہ اس کے اوپر ڈرزل کریں گے، جو کیک کو بہت اچھے سے سوک کرے گا، اس کو بہت سافٹ اور موئسٹ رکھے گا. سارا اس کے اوپر سرپ ڈرزل کرنے کے بعد یہاں پہ ہم نے اس کے اوپر ایڈ کرنا ہے کیرمل ساس، جو کہ ہم لوگوں نے ریڈی کی تھی. یہاں پہ اس اسٹیپ پہ ایڈ ایز مچ ایز یو وانٹ، آپ کو جتنا کیرمل کا فلیور اچھا لگتا ہے آپ اتنی ایڈ کر سکتی ہیں. زیادہ پسند ہے تو زیادہ ایڈ کر لیں، لیکن اگر آپ بہت زیادہ سویٹ ٹوتھ پرسن نہیں ہیں تو پھر آپ کیرمل کم ہی ایڈ کریں. اس کے بعد اس کے اوپر کریم کی لیئر ایڈ کریں گے، اور کریم کی لیئر ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے سے ود دا ہیلپ آف پیلٹ نائف یا پھر کسی بھی اسکریپر وغیرہ کی ہیلپ سے آپ اس کو اچھے سے اسموتھ آؤٹ کر لیں. اسموتھ آؤٹ کرنے کے بعد یہاں پر اگین اس میں کیرمل کی لیئر دینی ہے. یہاں پہ یا تو آپ کیرمل کی لیئر دے لیں کیرمل ساس کی، اور اف یو گائز وانٹ تو پھر آپ یہاں پر پرلین جو کیرمل کرنچ ریڈی کیا ہے اس کی لیئر دے دیں. میں نے وہ یہاں پر اس لیئر میں کیرمل کرنچ ایڈ نہیں کیا. یہاں پہ دونوں آپشنس ہیں، آپ کو جو زیادہ اچھا لگے آپ وہ ایڈ کر سکتے ہیں. یہاں پہ اگین کیرمل کی لیئر دینے کے بعد اس کے اوپر ہم لوگ کیک ایڈ کریں گے، کیک سلائسز ایڈ کریں گے، اس کو اگین سوک کریں گے اور اس کے اوپر اگین یہی سیم کیرمل کی لیئر ایڈ کر دیں گے. کیرمل ڈرزل کرنے کے بعد فائنل لیئر میں یہاں پہ کریم ایڈ کرنی ہے. کریم میک شور کہ آپ دونوں لیئرز میں زیادہ ہی ایڈ کریں. اگر کریم کم ایڈ کریں گے تو پھر یہ کیرمل ڈیلائٹ کا اتنا زیادہ ٹیسٹ جو ہے وہ انہینس نہیں ہوگا. یہاں پہ اچھے سے اس کے اوپر کریم ایڈ کریں گے، اور کریم ایڈ کرنے کے بعد باقی فراسٹنگ باقی چیزیں ایڈ کریں گے. لیکن یہاں پہ اگر آپ چاہیں تو درمیان والی لیئر میں جو ہم نے فرسٹ لیئر ایڈ کی تھی اس میں آپ کیرمل کرنچ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. ساری کریم کی لیئر ایڈ کریں گے، اس کو بھی بہت اچھے سے اگین ہم لوگ اسموتھ آؤٹ کر لیں گے ود دا ہیلپ آف پیلٹ نائف اور اسکریپر پر. ٹاپ لیئر میں اس کو اسموتھ آؤٹ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اسی سے اس کی لک جو ہے اس کی فنش بہت اچھی آئے گی. اگر اس کو اسموتھ آؤٹ نہیں کریں گے تو پھر اس کی لک اور اس کی فنش بہت اچھی نہیں آتی، بہت میسی سا لگتا ہے. تو میک شور کہ یہاں پہ آپ اس کو اچھے سے اسموتھ آؤٹ اور لیول کر لیں. اچھے سے لیول اپ کرنے کے بعد ود دا ہیلپ آف پیپر ٹاول اور ٹیشو پیپر اس کو اچھے سے وائپ آف کر لیں گے سائڈس کو، تاکہ یہ بالکل نیٹ اور کلین لگے. لاسٹ میں اگین کیرمل ساس ڈرزل کریں گے، اور کیرمل ساس ڈرزل کرنے کے بعد یو گائز کین کریٹ وٹ ایور ڈیزائنس یو لائک. میں یہاں پہ اسکیور کے ساتھ لائنس کریٹ کر لوں گی، کیونکہ اس طرح کا ڈیزائن جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت اور بہت زیادہ ٹیمپٹنگ لگتا ہے. ادروائز یو کین کریٹ اے میسی ون ایز ویل، لیکن کیونکہ مجھے یہ زیادہ اچھا لگ رہا تھا تو میں نے اس لیے یہ بنا لیا. باقی جو آپ کو زیادہ بہتر لگے گا، جو آپ کو بنانے میں زیادہ ایزی ہو آپ وہ کر سکتے ہیں، اور آپ صرف ڈرزل کر کے بھی چھوڑ سکتے ہیں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. لاسٹ میں اس کے اوپر سے جو کیرمل کرنچ ریڈی کیا تھا سائڈس پہ وہ ایڈ کر دیں گے ٹو میک اٹ لک مور بیوٹیفل اینڈ ٹیمپٹنگ. اور یہاں پہ ہمارا کیرمل ڈیلائٹ از کمپلیٹلی ریڈی. اور سرونگ سے پہلے میک شور کہ یہ بہت اچھے سے چل ہونی چاہیے. بنانے کے بعد آپ اسے ایٹ لیسٹ 3 to 4 آورس کے لیے فریج میں اچھے سے چل کر لیں اور پھر سرو کریں. اینڈ ناؤ لیٹ می شو یو گائز کہ یہ سرو کرنے پہ اندر سے کس طرح کی لگتی ہے. بہت ہی زبردست ریسیپی ہے. آپ رمضان میں افطار پہ بنا کے سرو کر سکتی ہیں، جب آپ کے گھر پہ کوئی افطار پارٹی ہو، یا رمضان کے بعد عید وغیرہ پہ بھی آپ اسے بنا سکتی ہیں. یہ بہت ہی زیادہ زبردست اور بہت ایزیلی بن جاتی ہے. یہاں پہ اسے ڈش آؤٹ کرتے ہیں. اینڈ ناؤ لیٹ می شو یو کہ ہمارے پاس جو اندر سے ساری لیئرز ہیں وہ کتنی زیادہ سافٹ اور موئسٹ ہیں. تو کیرمل لورز کے لیے یہ ایک بہت ہی اچھی ریسیپی ہے. آئی ہوپ میری آج کی ریسیپی آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی. ڈو شیئر یور فیڈ بیک ان دا کامنٹ سیکشن بلو اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہو تو. پھر ملوں گی آپ کے ساتھ کسی بہت ہی اچھی ویڈیو لے کر. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.